अस्सलाम वालेकुम। पंजाब रंग न्यूज़ के साथ मैं हूं शामजे खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम कानून की बात। आज मैं मॉडल टाउन कचहरी में मौजूद हूं और आज हमारे साथ सीनियर एडवोकेट, सीनियर कानूनदान मुनीर अहमद भट्टी साहब मौजूद हैं और आज हम इनसे कानून के बारे में कुछ गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सर आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। सर अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ बताएं हमें, कुछ अहम बात कि आपको इस फील्ड में आके कैसा महसूस होता है? ज़िंदगी के बारे में, ज़िंदगी तो मेरी बहुत तलख है जी। मैं एक ज़िम्मेदार घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ और इस फील्ड में आया हूँ इस वजह से कि मेरे वालिद साहब जो थे उनकी अपनी प्रॉपर्टी, अपनी जायदाद सगे भाई ने ले ली और वो 30, 35, 40 साल हम केस चलाते रहे और वो केस उनके हक में ना हो सका। तो इस तरह हम अपनी ज़ाती जो ज़मीन थी उससे महरूम हो गए और ये सब कुछ हुआ इन वकला की वजह से कि वकला ने केस की पैरवी नहीं की और जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट से केस खारिज हो गया और उसके बाद रिव्यू में गया और रिव्यू में भी नहीं गया वकील साहब और उसके बाद फिर आपको पता है कि सेकंड रिव्यू नहीं हो सकता और इसकी वजह से हमारी तमाम तर प्रॉपर्टी सिर्फ वकला के पेश ना होने की वजह से चली गई। तो मैं जो समझता हूँ कि जिस तरह मेरे वाले साहब ने धक्के खाए, कोई मेरा क्लाइंट इस तरह धक्के ना खाए। तो मैं इंशाल्लाह, मेरा एक अपना तरीक़ेकार है, उसके मुताबिक मैं चलता हूँ। तो जब क्लाइंट आता है तो मैं क्लाइंट की बहुत इज़्ज़त करता हूँ और उसको बता देता हूँ कि ये आपका काम होने वाला है, ये काम नहीं होने वाला। जो काम नहीं होने वाला वो मैं उसको पहले बता देता हूँ कि नहीं होने वाला, ताकि क्लाइंट को ये उम्मीद ही ना रहे कि जो मेरा काम ये ना होगा। तो जब आप उसको, अगर आपने 100% काम करना है तो कम से कम आप उनको 60% की उम्मीद दिलाएं कि 60% होगा। तो जब 60% में आपने उसके ज़हन में ये होगा तो आप 100% या 90% काम करके देंगे तो वो बहुत खुश होगा। तो इस तरह ये मेरी फील्ड है, इसमें मैं आया हूँ इसलिए कि ताकि मेरे साथ जो हुआ वो किसी और के साथ ना हो। जैसा कि सर आपने हमें अभी बताया कि आपके साथ भी ये हुआ है, ऐसे बहुत से लोग हैं जो इधर अदालतों में धक्के खाते हैं, बहुत लाखों रुपया खर्च भी करते हैं तो उनको इंसाफ नहीं मिलता। तो जो वकील इस कैटेगरी के उनके बारे में आपकी क्या राय है? देखिए जी, अच्छे बुरे तो हर शोबे में होते हैं और अच्छा बुरा इंसान किसी जगह भी सकते हो, लेकिन ये है कि इस फील्ड में बहुत सारे अच्छे लोग हैं। चंद एक लोग अगर ऐसे हैं तो अल्लाह ताला उन्होंने हदायत दे, मैं तो यही कहूँगा। बहरहाल जो क्लाइंट है वो हमारा सरमाया है। जब क्लाइंट हमारे पास आता है हमें चाहिए कि उसकी इज़्ज़त करें, उसके केस को समझें और स्टडी करें और फिर फुल तैयारी के साथ वहाँ पे जाएँ ताकि उस क्लाइंट का कोई भला हो सके। सर तो मेरा नेक्स्ट सवाल आपसे ये है कि आपके पास आसानी वाले केस आते हैं या मुश्किल केस भी आते हैं, ऐसे केस जिसमें बहुत ज़्यादा मुश्किल उठानी पड़ती है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? केस होते सारे आसान हैं जी, ये मैं बता दूं अपने एक्सपीरियंस की बात। आप किसी भी वकील के पास जाएंगे वो बोलेंगे जी बहुत टफ है, ये है वो है, लेकिन टफ क्या है जी? डॉक्टर का काम है डॉक्टरी करना, वकील का काम है पढ़ना। जब आपने पढ़ना है एज पर लॉ बात करनी तो उसमें टफ वाली कौन सी बात है? वो सिर्फ क्लाइंट को, हम लोग क्लाइंट को कहते हैं कि ताकि क्लाइंट परेशान होगा कि जो आपका केस नहीं होएगा, ये नहीं होएगा, वो नहीं हो, तो क्लाइंट परेशान हो जाता है। तो वो कहता है कि जितने मर्जी पैसे ले लो, मेरा काम हो। तो ये बात होती है, कोई चीज़ टफ नहीं होती। वकालत बहुत आसान शोबा है और बड़ा अच्छा शोबा है और इस शोबे में रह के आप खिदमत खलक करने का आपको मौका मिलता है। अल्लाह ताला आपको मौका दे तो ये मौका मिलता है कि आप किसी के काम आएँ, किसी की दुआएं लें। सर मेरा नेक्स्ट सवाल आपसे ये है कि मौजूदा जो हुकूमत हमारी जा रही है इसमें आपको कानून में आसानी पैदा हुई है या बहुत ज़्यादा पिछली हुकूमत से भी ज़्यादा टफ हो गया? जो भी हुकूमत आती है ना जी वो अपना काम निकालती है। इस हुकूमत ने कोई ऐसे कोई चार चांद नहीं लगाए। ये भी दूसरों की तरह है, इन्होंने जो कहा था वो नहीं किया। आप देखें कि इस्लामाबाद वाला केस जिसमें पार्लियामेंट पे हमला हुआ, जिसमें इमरान खान का नाम था, अब इमरान खान की वजह से सब कुछ हुआ। अब इमरान खान को उन्होंने, उनकी जो प्रोसिक्यूशन थी, दो हिस्से से होते हैं ना, एक मुद्दई होता है, एक मुलज़म पार्टी होती है। तो जो प्रोसिक्यूशन थी वो उस दौर में वो इसके पीटीआई के खिलाफ थी, उन्होंने पर्चा दिया था। अब इन्होंने मेहरबानी ये की कि अपना नाम निकलवा लिया। अब अगर कानून की हुक्मरानी ये कौम कहती है कि ये पीटीआई या ये हुकूमत कहती कानून की हुक्मरानी है, तो कानून की हुक्मरानी ये है
کہ دوسروں کے نام ڈال دیے گئے اور اپنا بیگنا ہو گیا. وزیر اعظم صاحب کو بھی چاہیے تھا کہ اگر اس کے خلاف کوئی کیس آتا تو وہ کورٹ میں جاتا ہے، ایک مثال کا قائم کر دیتا تاکہ پتہ چلتا قانون کی حکمرانی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ نہ دوسروں میں کوئی فرق تھا، نہ ان میں کوئی فرق ہے، یہ سب ایک ایک جیسے ہیں. سر آج کل جو ہے نا ڈائیورس کے کیسز بہت زیادہ آتے ہیں، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جی، ڈائیورس کے کیس تو واقعی بہت زیادہ آتے ہیں، جن کی شرح بہت زیادہ ہو گئی ہے. اس میں ہمارا فیملی سسٹم جو ہے نا اس کی خرابی ہے. ہماری فیملی یہ ہماری مذہب سے دوری ہے. مذہب سے دوری اس طرح ہے کہ جب کوئی بچہ جوان ہوتے ہیں تو ان کی خواہشات ہوتی ہیں، ان کی خواہشات کے مطابق چلا جائے. ماں باپ کو بھی چاہیے کہ ان کی خواہشات سمجھیں تاکہ جو وہ کہتے ہیں وہ مانیں. اب وہ بات نہیں رہی، آج سے 35 40 50 سال پہلے والی بات نہیں رہی، نہ وہ عورت رہی ہے نہ وہ مرد رہا ہے. تو ماں باپ کو چاہیے کہ اگر ایسی کوئی بات ہوتی ہے یا وہ لڑکی کوئی ڈیمانڈ کرتی ہے یا لڑکی کی کوئی خواہش ہے تو والدین کو بتائے. والدین کا کام ہے کہ ان کی بات سنیں، اور بچے کا کام ہے کہ وہ دیکھیں کہ شادی پہ رضامند ہیں یا نہیں ہیں. اب جب ان باتوں کو تھوپ دیا جاتا ہے تو حالات خراب ہوتے ہیں. تو جب والدین بیٹے اور بیٹی کی مرضی جو ہے نا وہ نہیں کرتے، لڑکے اور لڑکی کی مرضی نہیں ہوتی، تو پھر حالات خراب ہوتے ہیں. وقتی طور پہ ایک دوسرے کو سبز باغ دکھاتے ہیں، اور وہ سبز باغ جو ان کی جو پیشہ ورانہ زندگی ہے آگے جا کے وہ اس میں نہیں ہوتے، پورے نہیں ہوتے، تو پھر اختلافات ہو جاتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی شاید ارشاد و ناظری کوئی شادی کامیاب ہوتی ہے، ادروائز ساری خراب ہو جاتی ہیں اور ڈائیورسیں ہو جاتی ہیں. تو سر آپ کا کیا کہنا ہے نیو جنریشن کو کہ لو میرج ہونی چاہیے یا ارینج میرج؟ دیکھیں جی، میں تو ارینج کے حق میں ہوں، اور لو میرج کرنا کوئی جرم بھی نہیں ہے. اگر کسی کی خواہش ہے، اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو اس کا ایک حق ہے، اسلام نے اس کو دیا ہے. جب ہم دیکھیں، خرابی اس وقت پیدا ہوتی ہے جب ہم جائز کو دباتے ہیں. جب جائز کو دبائیں گے تو پھر ناجائز پہ انسان آ جاتا ہے. تو والدین اگر ان بچوں کی مرضی کے مطابق فیصلے کریں گے تو پھر ایسا نہیں ہو سکتا. تو اب یہ ہے کہ جب بچے اور بچی یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں، آج کل ماڈرن دور ہے، ٹیکنالوجی جدید ہے، تو اگر ان کو دیکھتے ہوئے اگر وہ فیصلے نہیں کرتے تو ایک تو خاندان کے لیے پرابلم ہوتی ہے، اور ایک پھر بچی کے لیے پرابلم ہوتی ہے، زندگی تباہ ہو جاتی ہے. آپ فیملی کورٹ میں جائیں، وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ چھوٹے چھوٹے بچے ماؤں نے اٹھائے ہوئے ہیں، اور وہاں پہ کس قدر ضلالت ہوتی ہے. بچہ کبھی باپ کے پاس جاتا ہے، کبھی ماں کے پاس جاتا ہے، کبھی ماموں کے پاس جاتا ہے، وہ اس کو پکڑ کے ایسے لے آتا ہے. وہ تو بچے کو کہتے ہیں. تو زندگی میں اگر آپ اپنا سکھ چاہتے ہیں، اپنے بچوں کا سکون چاہتے ہیں، تو پھر جو آپ نے فیصلہ کر لیا اس کے مطابق چلیں. اگر آپ نے اس کے مطابق نہیں چلنا تو آپ کے لیے اپنے پرابلم ہوگا. دیکھیے، مرد ایک جو ہے نا، یہ کوئی عام کھیل نہیں ہے لو میرج کرنا، یہ گڈے کا کھیل نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. جب آپ نے ایک شخص سے شادی کر لی تو آپ اس سے پہلے سوچیں کہ یہ بندہ کیسا نہیں. اب شادی کرنے کے بعد جب آپ نے سوچنا ہے تو آپ کے ارمان پورے نہیں ہونے، تو پھر وہ جو اولاد ہوئی ہے، اولاد کا کیا قصور ہے؟ تو وہ چھوٹا بچہ جس کو چھوڑ کے باپ چلا جاتا ہے، جب ماں چھوڑ کے چلا جاتی ہے، وہ ساری عمر نہ اس کو ماں ملتی ہے نہ باپ ملتا ہے. تو والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی جو خواہشات ہے اس کا احترام کریں تاکہ معاشرے میں اچھا رہے، اور یہ شادی کا رجحان جو نا بڑھے. اور یہ ارینج میرج جو نا بہت اچھی ہیں، اور اس کے علاوہ اگر ارینج میرج نہیں ہو سکتی تو لو میرج میں کوئی اعتراض نہیں، یہ بچی کا حق ہے. اور جو موجودہ حکومت آئی ہے، اس نے قانون کے میں کوئی رولز میں کوئی چینجنگ وغیرہ کی ہے یا پیچھے والے ہی ہیں؟ کوئی نہیں جی، کوئی چینجنگ وینجنگ نہیں کی. انہوں نے کہا تھا کہ 16 سال کی لڑکی کی شادی ہوگی. اب انہوں نے ابھی تک اس کے بارے میں نہیں کہا. انہوں نے قانون بنایا تھا کہ دوسری شادی بغیر اجازت کے کر سکتا ہے، ابھی تک اس کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. تو اور شاید انہوں نے کچھ چھوٹی موٹی کو چینجنگ کی ہو، لیکن اتنی چینجنگ نہیں کی. اس چیز پہ ان کی توجہ ہی نہیں ہے. ان کی تو توجہ یہ ہے کہ جنہوں نے جلسہ کیسے کرنا ہے، کسی کو کیسے پکڑنا ہے، کیا کرنا ہے. آج وہ دیکھو، اس کو کل انہوں نے جلسہ کرنا تھا، انہوں نے منار پاکستان میں پانی چھوڑ دیا. آج ڈی جے بٹ کو پکڑ لیا، اور کو نون لیگوں کو پکڑ لیا، وہ پیپل پارٹی والوں کو پکڑ لیا. نہیں، ان کا یہی حساب ہے. تو میرے خیال میں اس طرح ہوتا نہیں. حکومت میرے خیال کے مطابق حکومت ناکام ہو گئی ہے. جو ان سے توقعات تھیں نئی نسل نے بہت سپورٹ کیا عمران خان کو، تو انہوں نے وہ کام نہیں کیا جو نئی نسل کی ڈیمانڈ تھی. جب نئی نسل کی ڈیمانڈ نہیں ہے تو آٹومیٹکلی لوگ پھر متنفر ہو جاتے ہیں اور پھر حکومت کو نہیں چاہتے.
ओके जी नाज़रीन, तो आज हमारे साथ सीनियर एडवोकेट और बहुत अच्छे कानूनदान मुनीर भट्टी साहब मौजूद थे। इन्होंने हमें कानून के बारे में बहुत अच्छी बातें बताई। अगर आपको अपनी ज़िंदगी में कोई भी मसला हो कानून के बारे में, आप लोग नॉलेज लेना चाहें तो आप मुझे इनबॉक्स करें कमेंट्स में। और इसी तरह उम्मीद करती हूँ आपको मेरा प्रोग्राम पसंद आया होगा। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पंजाब रंग न्यूज़ को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अपनी मेज़बान शांजे खान को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।